रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द आखिर ज़माने और बल्कि दा खबर है प हज्जतुल वदा के द अरफात गुंडे द पासा सहाबा उतवे च अगा वक्त के बता सुकवई च मुसलमान हुक्मरान तबका बदखपल अलासा द दिन जरड़े प्रे कई मुसलमान हुकूमतुना दा से आसबाब बजोड़ई चागे सरबद इस्लाम बेखकंदी की नब पखपला दीनदारवी और नब नूर खल्क़त दिन तलकीन कई पखपलबम बीदीन और नूर खल्क़ पारबम आसबाब द बीदीन जोड़ई अजीजानो असबाब द बीदीना जमुंग द मुल्क डेरे बदकिस्मती दी खो यो लोया बदकिस्मती दा हम दा च द इस खबर गहराया ता अर सड़े नरस असबाब द बीदीना दा माना लकागा औरजी हुकूमत ऐलान करो च 2 अरब रुपए बा पाकिस्तान के 2 स्टूडियो टीवी स्टेशनों ना नोर जोड़ेगी जकच दा मौजूदा कम दी नो दा कम दी नो 2 अरब रुपए पे नोरे लगी दागा असबाब द बीदीनाई दी च हुक्मरान तबका कौम ल जोड़ई और द कौम बेड़ा पे तबाह की जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए चागा खलक बना पखपला दीनदार वी और न बद नूर द दीनदार कोलो कोशिश कई बल्कि पखपला बम बीदीने और द नूर खल्क़ द बीदीने असबाब बजो जमा अजीजानु कता सो गोरे जमुंग दे मल्क के अजीर उस खतोल द गवर्नर या द सदर तलल दा पे इस्लाम के कम मकाम लरी या दा कम किताब की लिखली चिदाजियान उजाज रवानी की नो सदर साहब दे वर्षी और खुदा पामानी दे वर्ता हुई और या द गवर्नर वर्षी और खुदा पामानी दे वर्ता हुई कराचे के दा कम जे लिखली या जाज रा गए और दागिर सीकोल द पारा दे सदर साहब लाड़शी जे पखैर रा लई द हज न रा लई भाई दा द हज न रा गए या द हज तलाड़ो जान द पारा लाड़ो जान द पारा रागो हुक्मरान द मल्क दुमरा उजगार दे चोस चरता जीरा रवानी न दे बस्तड़ी मशी तवर रवान तासो ख्याल रहा दा नूर च नदी दा सिर्फ मुंग खल्को तस्तरगु के खावरे चोले द पारा चो गोरई अजियानो ले स्तड़ी मशी या लकता सो खलक अजी राजी स्टेशन तवर्शी या एयरपोर्ट तवर्शी या राकुज नहीं चवर सर पगोयमोशी ते दे ख्वारा कागा जे दे ख्वारा कागा ते ख्वारा कागा जे दे ख्वारा कागा परुन यो जुलूस प मखरा के दाजियानो मा ख्याल दे जो लस लारे वे ओ ची चरता द निम पाकिस्तान माशुमाने वरखी जोलू चाला जीरा रवान ता उस सड़ी तोप दे ता इंसानियत दे हा कू तो चल दे जीरा खुरा गए कन रागल तके नवा जुमात तलारशा द्वरकात नफलो का द खुदा शुक्र अदा का हजी देव गुलू न दियो गेंटी दियो द रुपो अमीलू न दी चियो गोबल जोड़ तमा तो आया चे दा से कौम तब खुदा पाक खौर संगा चे कम कौम अडु च जमीर न लगी चे इंसानियत पकी निश्ता च सड़ी तो पकी निश्ता नजमाजी जानो अर्ज में दाओ चे द खुदाए काबे ततलल आगी त खुदाए पामानी वेल ढेर जरूरी दी और कद खुदाए द काबे कलाम चे पकम काबा के नाजिल दे अगा प मुल्क के कानून कोल ढेर जरूरी दा उस्तास हुआए हाँ पोए नशो याडो काबे ततलल ढेर जरूरी थी आओ कना
د کعبه والا قانون په ملک راوستل دا ډېر ضروري. کعبه ته خو به کوثر نیازی هم تلو، د مذهبي امور وزیر مو، ناغم بزرگ کعبه ته خو دنیا کعبه کې خو ابو جہل مو سیدو، عبداللہ ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین دوم د کعبه نه طواف نه کړی، ابو لہب دوم د کعبه نه طواف نه کړی، ابو جہل یو لاسانی ظالم او لاسانی پلیت تیر شوی دی، هغه هم د کعبه نه طواف. کعبه طواف کمال نه دی، کمال د کعبه د مالک قانون په ملک رایج کول دا کمال. نن زمونږ د ملک قانون همغه څه د پیرنګي دی. تاسو خیال راغی؟ نو عرض به دا عزیزانو چې د هر شي گہرائی ته خیال کوه، داغه مقصود ته خیال کوه، داغه غرض ته خیال کوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې آخر وخت کې د فتنو دا حالی چې خلق با خدای پریدي، دا الله نوم چې دی خلق تعالی اډو س محسوس کوي بنا الله تصور کې به ناراضي چې الله اوم یو ذات ته په دې کائنات کې، دا به تصور کې ناراضي. یوازې د خدای نوم دام د قران خبره، اذا ذکر الله وحده اشمئزت قلوب. یو د الله نوم چې ورته واخلي نو د دوی اړونه خراب شي، اډو احساس ورته ونشي د الله د نوم. یاره بیگا خو خدای مهرباني وا ډېر ښه باران خدای وکړو، او جی یاره بیگا خو هغه پلانی پیر چې اسمان ته وکتب باران را وورېدو، واه سبحان وای داسې خلک. زما عزیزانو لک سوچ کو دا جماعت کې ناس خلق واوري، د الله نه لوی مهربان په مونږ بل څوک شته؟ د پلار مهرباني او د خدای یو برابر ده؟ د مور مهرباني او د خدای یو برابر ده؟ د خزي او د خدای یو برابر ده؟ د زوی او د خدای یو برابر ده؟ که د خدای په ټولو اوچته ده؟ بیا د الله نه سیوا مونږ سره هر وخت موجود د خدای نه سیوا بل څوک شته؟ پیر را سره حاضر وي، پیغمبر را سره حاضر وي، ولی او بزرگ را سره حاضر وي؟ نه. که حاضر وي نو صرف او صرف د خدای ذات، بل څوک نه کوي. نو چې الله هغه ذات دی چې د هر چا نه په ما زیات مهربان هم دی، د هر چا نه زیات طاقتور او قوتناک هم دی، او د هر چا نه ما ته زیات نږدې هم دی. حاجی او د هغه ذات په مخ کې چې کوم شی د هغه ذات نه د غوښتو دی
او هغه شی بیا زه د الله د یو ادنا بنده نه وغواړم نو ما د خدای بې عزتي ونه کړه. دا چا ویلي دي چې هغه هر وخت مونږ سره نږدې دی؟ دا قرآن ویلي.